अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हुमायूं महबूब प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। ख़वातीन हज़रात, आज सैटरडे का दिन है और अल्लाह ताला अपना करम करे, आमीन सुम्मा आमीन। आज सूरज ग्रहण भी रात को लग रहा है, तकरीबन 1:40-41 ऐसा ही कोई टाइम है। लेकिन उससे भी अहम बात यह है, वैसे तो मैंने जैसा कि आपको बताता हूँ मैं हमेशा कि मैंने अपना यहाँ पे कॉल्स की वजह से मेरे पास इतना टाइम नहीं होता, तो मैंने अपना जो यूट्यूब चैनल बनाया है हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी के नाम से, उस पर मैं डिटेल वीडियो बनाई है, वो आप देख लीजिएगा। लेकिन फिर भी जो यहाँ के व्यूअर्स हैं उनके लिए मैं बता दूँ कि आज आप रात को एक पाव या अभी भी कर सकते हैं, क्योंकि उसका असर 24 घंटे पहले और 24 घंटे बाद में बहुत ज़्यादा इंटेंस हो जाता है। तो इसका सबसे बेहतरीन सदका ये है कि आप कम से कम 1 पाव गुड़, 1 पाव चने की दाल, ये मिनिमम है, अल्लाह के नाम पे किसी भी गरीब को दे दीजिए कि अल्लाह ताला ये जो मुब्तलाए आजमाइश हैं और ये जो तेरी निशानियाँ हैं, इनके बुरे असरात से हमको महफूज रख। दूसरी चीज़, इसका वजीफ़ा जो सबसे बेहतरीन है, अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 3 मरतबा पढ़ें। उसके बाद आपने 1 मरतबा सूरह फातिहा, 3 मरतबा सूरह इखलास और 1 मरतबा सूरह शम्स वो पढ़ के, और उसके बाद 1 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ के फूंक लीजिए। अल्लाह ताला मेरा रब करम करने वाला है, पंचतन पाक के सदक़े आपको इन तमाम आजमाइशों से महफूज रखेगा। दूसरी चीज़, जो हामला ख़वातीन हैं उनको थोड़ी एहतियात करनी चाहिए। अच्छा देखिए, मैं इस बारे में थोड़ा सा ये बता दूं, ये सूरज ग्रहण नज़र तो नहीं आएगा, मगर जहां नज़र आता है वहां पे इसका इफ़ेक्ट होता है 90 to 95%, 100%, और जहां नज़र नहीं आता वहां 60 to 70% इसके असरात मुरतब होते। तो अब ज़्यादा टाइम चूँकि फिर इसमें निकल जाएगा तो कॉलर्स नहीं हो पाएंगे, तो कहने का मकसद ये था, मैंने आपको अवेयर कर दिया ये सूरज ग्रहण है, तो ये आप सदका दे लीजिएगा, और बाद में भी दे सकते हैं आप, यानी 24 घंटे बाद भी दे सकते हैं, विदिन 15 डेज़ किसी वक्त भी दे सकते हैं। लेकिन बेहतर ये होता है कि आप कि उसी दिन कर लें और उसके सुबह कर लें, और अल्लाह ताला के नाम का वजीफ़ा देखें। रब्बुल इज़्ज़त का नाम पढ़ना तो हमेशा ही फ़ायदे का सौदा है, इंसान के लिए उसमें भला है, क्योंकि अल्लाह ताला से बेहतर कौन है जो इन चीज़ों को दूर करने वाला है। और उसी रब के हुक्म से ये सब कुछ होता है, उसी रब के हुक्म से इसके असरात होते हैं, उसी रब के हुक्म से इसके असरात नहीं होते। और ख़ास तौर पे ख़वातीन को जो प्रेग्नेंट होती हैं उनको मैं फिर भी मना करूँगा। देखें, मेडिकल साइंस में बहुत सारी चीज़ें हैं जो लॉजिक पे नहीं आती, लेकिन जो दुनिया में चीज़ें होती हैं तो फिर नज़र आता है ना। और मैं पहले बोल के जाता हूँ आपसे, करने वाला तो मेरा रब है, तो हर चीज़ के पीछे एक मंतक होती है। कुछ मादी चीज़ें होती हैं, कुछ गैर मादी चीज़ें होती हैं, मगर सूरज निकलता है तो उसकी रोशनी का असर होता है ना, हम हीट हासिल करते हैं, निज़ाम कायनात चलता है, खेती उगती है, बीमारियां ख़त्म होती हैं, जरासीम ख़त्म होते हैं। तो इसके हवाले से जो मैं आप वो मेरा यूट्यूब चैनल जो मैंने हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी के नाम से बनाया, उस पर मैंने डिटेल इस पर वीडियो बनाई है, वो देख लीजिएगा। यहाँ मेरा मकसद था कि आप लोगों को अवेयर कर दूँ ताकि आप लोग इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। और कल का दिन जो है इतवार को, मैं कल का दिन मैंने रखा हुआ है मंथली प्रेडिक्शन के लिए, तो वो इंशाअल्लाह ताला मैं दूंगा मंथली प्रेडिक्शन। कल कॉल्स नहीं लूँगा, क्योंकि 3 इतवार तक तो मेरा वो चलता है, दोनों दिन लाइव कॉल्स, और 1 इतवार जो महीने का आखिरी होता है उसमें मैं ख़वातीन हज़रात मंथली प्रेडिक्शन देता हूँ। तो चूँकि ये महीने का जो महीने तो ख़त्म हो चुका होगा, लेकिन पहला इतवार होगा, पहला इतवार हो ये महीने का या आखिरी इतवार हो, तो मैं मंथली प्रेडिक्शन देता हूँ, वो कल इंशाल्लाह आपको दूंगा। तो ये कुछ ज़रूरी मारूज़ात थी जो मैंने आपको बताई, तो इंशाल्लाह ताला मेरा रब करम करने वाला है, और अल्लाह ताला हमेशा आप लोगों के ऊपर, मुझ पर, मेरे मुल्क पाकिस्तान पर, पाकिस्तानी कौम पर करम करे। और देखें, जो मेरी एक वीडियो वायरल हुई थी उसमें मैंने ज़िक्र किया था कि 1 मई को सूरज ग्रहण होगा, लोगों ने उसकी अपनी इंटरप्रिटेशन बना दी, जैसे अल्लाह ना करे दूसरे दिन ही किसी की डेथ हो रही है। ये रब का इख्तियार है, वो दुनिया में कहीं भी कुछ हो सकता है, बड़ा शख्सियत या अचानक डेथ,
وہ کہیں کے لیے بھی ہے، اس میں اس کو کسی کو پرٹیکولر یا اسپیسیفائی نہیں بولا میں نے، یہ خیال رکھیے گا۔ تو خواتین و حضرات ایک بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد آپ کی کالز لینا شروع کرتا ہوں۔ السلام علیکم، ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب خوش آمدید کہتا ہے آپ کو پروگرام ستاروں کی بات ہمایوں کے ساتھ کے حوالے سے۔ جی کالر سے بات کرائیے گا۔ ہلو، کال ڈراپ ہو گئی۔ یہ جو میں نے ابھی آپ کو سورج گرہن کا بتایا نا کہ نیئر اباؤٹ اثر جو ہے اس کا، وہ آپ لینا شروع کر دیجیے گا 11 بجے، 11:15 بجے سے، اور پھر یہ پیک آتی ہے، پھر اختتام ہوتا ہے۔ تو وہ ٹائمنگ اتنی میٹر آپ لوگوں کے لیے نہیں کرتی صدقہ دینے کے لیے، کیونکہ وہ ہوگی ہفتے اور اتوار کی درمیانی شب، تو اس لیے میں نے کہا تھوڑی سی تصحیح کر دوں۔ جی کالر سے بات کرائیے گا۔ جی میں مہا جاوید بات کر رہی ہوں۔ میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ میری ڈیٹ آف برتھ ہے 19 نومبر 1992۔ ایک منٹ، آپ نے فرمایا 19 نومبر 1992، وقت پیدائش آپ کا مارننگ میں کتنے بجے؟ صبح 5 بجے سے 6 بجے، 4 بجے سے 6 بجے تک۔ اچھا، اس میں آپ نے گھپلا کیا ہوا ہے خاتون۔ کہاں پیدا ہوئی آپ؟ اکاڑا میں۔ اکاڑا میں۔ ٹائم ہاں جی فرمائیے۔ یہ تو ابھی راہو کی دشا چل رہی ہے آپ کی، اس کے حساب سے یہ میں نے کہا خاتون راہو کی دشا چل رہی ہے، یہ تو 2019 کے اینڈ سے آپ کی زندگی میں مسائل، رکاوٹیں، پریشانیاں، ڈسٹربنس ہونی چاہیے۔ اور یہ جو دور چلا، مثلا ایسا ہوتا ہے کہ اس دور میں انسان ایفرٹ کرتا ہے، سمجھ لیں 100 کی تو حاصل اس کو بمشکل 10 اور 20 ہوتا ہے، یہ رہتا ہے۔ باقی دل کی آپ بہت اچھی ہیں۔ ایک مسئلہ آپ سے بولوں خاتون، اگر آپ برا نہ مانیں؟ نہیں۔ دیکھیں آپ کے ذائچے میں منگلک دوش لگا ہوا نظر آ رہا ہے، جو مجھے نظر آ رہا ہے، تو یہ انسان کی شادی سے ریلیٹڈ چیزیں ان کو افیکٹ کرتا ہے۔ اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک، کیونکہ ابھی ذرا سا ٹائم کا ایرر ہے، پھر بھی میں ایویلیویٹ کر رہا ہوں۔ آپ کو پرابلم ہوا اس حوالے سے؟ جی بالکل ہے۔ اچھا چلیں، بہرحال اللہ تعالیٰ آپ کا کرم کر دے گا اور آپ پر کرم کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ دیکھیں یہ ٹائم تھوڑا سا ڈسٹرب چل رہا ہے، اس میں آپ نے بہت پھونک کے قدم رکھنا ہے۔ کوئی جذباتی قدم اٹھایا، کوئی ایموشنل ہوئی آپ، تو چیزیں آپ کی بگڑ جائیں گی۔ تو ایک خاتون، ایک تو یہ کام کیجیے گا، آپ ہر منگل کے دن 1 پاؤ لال مسور کی دال اللہ تعالیٰ کے نام پہ کسی غریب کو دے دیجیے گا۔ ہر ہفتے کے دن آپ نے 1 پاؤ کالی دال یا کالا چنا اللہ کے نام پہ کسی کو دے دینا ہے، اور آپ نے پڑھنا ہے وظیفہ، وہ نوٹ فرما لیجیے گا اور اسکرین پہ بھی آپ سن لیجیے گا۔ اول و آخر درود ابراہیمی 9 مرتبہ، درمیان میں 108 مرتبہ، یا ودود ہو یا لطیف ہو یا عزیز ہو یا رحمان ہو یا رحیم ہو۔ 9 مرتبہ سورہ فاتحہ، 9 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 1 مرتبہ سورہ طٰہٰ پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیے گا کہ اللہ تعالیٰ یہ جو میری مشکلات ہیں ان میں کمی واقع ہو جائے، میری زندگی بہتر ہو جائے۔ اور خاتون بلیک اور ریڈ کلر کو پہننے سے اوائڈ کیجیے گا، کم سے کم پہنیے گا، کیونکہ وہ آپ کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوتا۔ بہت شکریہ خاتون، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ جی نیکسٹ کالر سے بات کرائیے گا۔ ہلو السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، خاتون فرمائیے۔ 5 اگست 5 اگست 2015۔ اچھا یہ آپ کے بچہ ہے کوئی؟ جی میرا بیٹا ہے حیدر۔ ایک سیکنڈ دیجیے گا۔ 5 اگست 2015، اور کتنے بجے پیدا ہوا تھا یہ صبح 9 بجے کا لگا لیں، یہ 9:05 کا لگا لیں۔ اچھا چلیں، یہ تو پھر اتنا کوئی خاص فرق نہیں ہے۔ اور کہاں پیدا ہوا تھا یہ؟ لاہور میں۔ لاہور میں۔ اللہ اکبر، یہ آپ کا بچہ لاہور میں پیدا ہوا، اس وقت اس کا جو ٹائم چل رہا ہے، اچھا جی اچھا۔ خاتون اس کی صحت کا بہت خیال رکھیے آپ، جی خاص طور پہ یہ جب سے بچہ پیدا ہوا ہے نا، تب سے اس کی زندگی میں کچھ نہ کچھ مسئلے چلتے رہتے ہیں۔ آپ نے اس کا نام کیا رکھا؟
मोहम्मद हैदर। मोहम्मद तो खैर उसको तो हटाने की कोई किसी का बाप भी जुर्रत नहीं कर सकता। मोहम्मद, अहमद, मुस्तफ़ा ये ऐसे नाम है, लेकिन हैदर भी ऐसा ही नाम है, लक़ब है आका सैयदना मौला अली का। तो आप इसमें वो दोनों नाम रखें, लेकिन ना इसका घर में एक कॉलिंग नेम जो है ना वो आप इसका कर लें मोहम्मद दाऊद, मोहम्मद दिलावर, मोहम्मद दानिश, ये नाम रख लीजिए। क्योंकि ये नाम जो है ना इसके जो आप जिस कैफियत में इसकी पैदाइश हुई है या जिस मादी उनसर के साथ ये पैदा हुआ है उससे मुताबिकत नहीं खा रहा, तो ये क्या करता है पर्सनालिटी को डिस्टॉर्ट करता है और इंसान। नहीं, एक काफी टाइम पहले मैंने पूछा था, आपसे ही पूछा था, तो आपने कहा था या डी से रखें या एच से रखें ना, तो मुझे हैदर अच्छा लगा। हैदर बहुत अच्छा नाम है। देखें हैदर इसलिए कह रहा हूँ कि इसका सन साइन के हिसाब से हैदर सही है, वो भी सही है, मगर डी से अगर आप रख लेती तो और सही हो जाता, क्योंकि हमारी वैदिक एस्ट्रोलॉजी में डिफरेंट उसूल चलते हैं। तो बहरहाल मोहम्मद हैदर रख लिया है, सुभान अल्लाह, अल्लाह इस पर भी करम कर देगा। मैं तो खुद कह रहा हूँ ये बड़े मुतबर्रिक नाम है। एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है और एक आका सैयदना मौला अली का लक़ब है हैदर कर्रार। तो ठीक है आप, लेकिन अब मैं आ जाता हूँ असल चीज़ जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। दूसरी चीज़ ये कि खातून इस वक्त जो इसका टाइम चल रहा है ना, ये 2021 के नवंबर के बाद से ये बड़ा टेक केयर करने वाला टाइम है। इसमें क्या होता है आदमी की अपनी हेल्थ डिस्टर्ब होने लगती है, उसका दिमाग किसी और चीज़ों की तरफ चले जाता है, पढ़ाई की तरफ जो है वो प्रॉपर अटेंशन नहीं दे पाता, और प्लस हेल्थ सबसे ऊपर रखिएगा। अब आपने ये बच्चा है, इसका ख्याल ये रखना है आपने कि इसको आपने काला रंग बिल्कुल नहीं पहनाना। काला रंग जब भी इसकी बॉडी पे आएगा इसको डिस्टर्ब करेगा। अब अगर उसमें इमाम आली मुकाम के मजालिस के हवाले से तो वो एग्जेम्पशन है, उसको छोड़ दीजिए, मगर नॉर्मल लाइफ में इसको काला कलर पहनाने से ज़रा परहेज़ कीजिएगा और इंशाअल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त का करम हुआ मेरे पंचतन पाक के सदक़े तो ये बेहतर होने लगेगा। और इसके लिए आप सिंपल वजीफ़ा अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी के बाद 21 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ के फूँक दें, दैट इज़ मोर देन इनफ। इंशाअल्लाह अल्लाह इस पर करम करेगा। ख़वातीन हज़रात एक ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद आपकी कॉल दोबारा लेता हूँ। ख़वातीन हज़रात एक दफ़ा फिर हुमायूं महबूब आपको खुशामदीद कहता है जी। कॉलर से बात कराइएगा। हेलो जी, फरमाइए खातून। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम बीबी, फरमाइए। जी मैं बेटी के बारे में पूछना चाहती हूँ। जी बेटी की 3 जनवरी 1950। 1900 क्या कहा आपने? 1995। अच्छा 1995। और आपकी साहबजादी कितने बजे पैदा हुई? दिन 12 बजे जुमा। दिन 12 बजे। 1 सेकंड दीजिएगा। और कहाँ पैदा हुई खातून ये? चित्राल में। जी चित्राल से बात कर रही हूँ। अच्छा आप चित्राल से, तो वहाँ तो ठंडक होगी इस वक्त भी। चित्राल में तो मैं कह रहा हूँ ठंडक होगी इस वक्त भी। हाँ वो तो खैर नॉर्दर्न एरिया पाकिस्तान का अल्लाह ताला ने खूब बनाया है। ये बच्ची बहुत नेक, बहुत अच्छी, बड़े मध्यम सुरों वाली बच्ची है, बहुत तमीज़ वाली, एहसास वाली, लोगों की इज्जत करने वाली। अब ये जो इसका टाइम चल रहा है ना खातून, 2018 से 21 का जो टाइम चला है इसका, सुन रही हैं आप मेरी बात? हाँ जी जी बिल्कुल। 2018 से जो इसका टाइम चला 21 तक, ये बड़ा डिफ़िकल्ट टाइम था। कोई ना कोई मसला, कोई ना कोई पंगा, कोई ना कोई ज़िंदगी में परेशानी। और इसकी शादी, वैसे तो मेरा रब बेहतर जानता है, आलिमुल गैब अल्लाह है, लेकिन इम्कान ये लगता है कि शायद ये शादी के बाद बाहर चली जाए या कोई ऐसा रिश्ता आए जो बाहर से आए, वो मेरे अल्लाह को मालूम है। इम्कान इस बात के नज़र आते हैं। दूसरा, रब्बुल इज़्ज़त हमेशा इसको रिस्क के मामले में नवाजेगा, वहाँ इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सिर्फ इसका मसला क्या है, ये एट ए टाइम 2 सोचें लेके चलती है, यानी इसकी जो कंसंट्रेशन होती है और अटेंशन वो डाइवर्ट हुई भी होती है 2 एंगल्स के ऊपर।
اس کو فوکسنگ ایک طرف رکھنی چاہیے. زندگی میں یہ بہت کامیاب ہو سکتی ہے پریکٹیکل لائف کے اندر, اور یہ بہترین مارکیٹنگ کے شعبے میں جا سکتی ہے, MBA کر سکتی ہے. یہ اس کی زندگی میں ایسی چیزیں ہیں کہ اگر یہ کرے گی تو بحکم اللہ اس کے جو ہے کام بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. اور اس کے لیے میں آپ کو ایک صدقہ بتاتا ہوں. ایک تو ہر منگل کے دن گوشت کی چھوٹی چھوٹی 9 ہڈیاں, وہ مٹن ہو, بیف ہو, چکن نہیں, وہ اپنے جسم سے یہ لگائے اور اس کے بعد آوارہ کتوں کو ڈلوا دیں. اور دوسرا اس کو بولیے گا کہ اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد درمیان میں 100 مرتبہ مکمل استغفار, یعنی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, 100 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر, 100 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث, اور 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے جو جائز دعا مانگنی ہے مانگ لیجئے گا. انشاءاللہ میرا رب کرم کرے گا. بہت شکریہ خاتون. حلق خشک ہو جاتا ہے کیونکہ مجھے اکیلے کو بولنا ہوتا ہے. ایک کالر سے اور بات کرائیے گا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام خاتون. میری سسٹر کے بارے میں پوچھنا ہے. جی ان کی تاریخ پیدائش بتائیے گا. 1 جون 1 جون 1992. 1992. وقت پیدائش صبح 6:30 بجے لاہور میں. صبح 6:30 بجے لاہور. اور ایک سیکنڈ دیجیے گا. لاہور. یہ کس کا ہے؟ آپ کی سسٹر کا ہے؟ ہاں ڈیفیکلٹ ذائقہ ہے خاتون بیچاری جو ہے. یہ بتائیے اس کا باہر جانے کا کوئی چانس بنا ہے؟ یہ ابھی تک کوئی بھی نہیں. 2019 سے یہ شروع ہوا ہے. اللہ نے چاہا, اگر میرے رب کو منظور ہوا. 1 منٹ اور مجھے دیکھنے دیں ایک چیز. اس سے کہیں کہ اس کی زندگی کی پریشانیوں کا اختتام, اس کی تکالیف کا اختتام, اس کے جو بھی مسئلے ہیں ان کا اختتام 2023 کا مارچ گزرا, اور اس کی زندگی ٹریک پہ آنا شروع ہو جائے گی, اور لائف میں اس کو رب العزت بہت کچھ عطا کر دے گا. اس کو صرف ایک چیز کہیے گا, ہر ہفتے کے دن 1 پاؤ باجرہ اپنے ہاتھ سے پرندوں کو ڈال دے, اور سورہ نصر اذا جاء نصر اللہ اول و آخر 3 مرتبہ درود پڑھنے کے بعد درمیان میں 21 مرتبہ پڑھ کے اللہ سے دعا مانگے, انشاءاللہ صحیح ہو جائے گی. خواتین و حضرات, ایک درخواست ہمیشہ آپ سے کرتا ہوں کہ دیکھیں میرے نام سے فیک آئی ڈیز چل رہی ہیں انٹرنیٹ کے اوپر. تو جو میرے نام سے آئی ڈیز چل رہی ہیں, چاہے وہ فیس بک ہو, انسٹاگرام ہو, کچھ بھی ہو, ان پہ آپ نے نہیں جانا. میں نے ابھی 2 مہینے پہلے اپنے نام سے ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے اپنا چینل بنایا ہوا ہے, یوٹیوب چینل, اور اسی نام سے فیس بک ہے, اور اسی نام سے انسٹاگرام ہے. لیکن ابھی انسٹاگرام اور فیس بک پہ میں اتنا ایکٹیو نہیں ہوں, ابھی یوٹیوب چینل پہ میں نے کنسنٹریٹ کیا ہوا ہے. تو آپ اس کو دیکھیے گا, اس کو سبسکرائب کیجیے گا. اور ایک اور چیز میں بولنا چاہوں گا, اگر سوشل میڈیا پہ کوئی آپ کسی بھی کنیکٹیوٹی پہ موبائل نمبر دیکھیں اور کوئی آپ سے روپے کا پیسے کا ڈیمانڈ کرے میرے سوشل میڈیا پہ, تو آپ سمجھ لیجیے گا وہ فراڈ ہے اور دھوکہ ہے, اس پر قطعی اپروچ نہ کیجیے گا. ہاں پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن کے لیے میری صرف ایک جگہ ہے جہاں میں بیٹھتا ہوں اور یہ کام کرتا ہوں, وہ ہے ہوٹل پرل کانٹیننٹل کراچی, PC ہوٹل کراچی, وہاں میرا آفس ہے. اور اب تو رمضان المبارک اختتام کی طرف گامزن ہو چلیں تقریباً, تو آپ نے وہاں پہ دوپہر کے رمضان ٹائمنگ 2 سے 5, اور نارمل ڈیز ہوتے ہیں عید کے بعد جو ہوں گے وہ ہوں گے 3 بجے سے لے کر شام کے 7:30 بجے تک, آفٹر عید کی میں چھٹیاں بتاؤں گا آپ کو. تو وہاں پر آپ کال کر کے فار پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. اور جو بیرون ملک سے اوورسیز لوگ مجھے کال کریں, ان سے درخواست ہے کہ جب آپ ان 2 نمبروں پہ جو میں ابھی بولوں گا, صرف لینڈ لائن نمبر اور اس کے علاوہ کہیں نہ اپروچ کیجیے گا, اس پہ جب آپ کال کریں تو میرے اسسٹنٹ سے کہیں کہ ہمایوں صاحب کو ویڈیو پہ دکھا دیجئے تاکہ آپ کو بھی اطمینان آ جائے, مجھے بھی اطمینان ہو جائے. اور وہ نمبر ہیں PC ہوٹل کے, کوڈ کے ساتھ بتا رہا ہوں, 021-3568-5501, اور دوسرا ہے 021-3
35685021. تو ان دو نمبروں پہ کال کر سکتے ہیں آپ جو میرے پی سی ہوٹل کراچی کے ہیں. تو خواتین حضرات اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، میرے ملک پاکستان پر جو اس وقت بڑے نازک دور سے چل رہا ہے اس پر، پاکستانی قوم پر اپنا خاص کرم کرے اور اللہ تعالیٰ ہمیں نبرد آزما ہو کے سرخرو ہو کے نکلنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ پاکستان کے دشمن چاروں طرف ہیں جو بہت ہی خبیث النسل ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نیست و نابود کرے اور پھر امت مسلمہ پہ اپنا کرم کرے. ہمایوں محبوب کو کل صبح 10 بجے تک کے لیے اجازت دیجیے. انشاءاللہ وہاں آپ کو کل منتھلی پریڈکشن بتاؤں گا. تب تک کے لیے بہت شکریہ. اللہ حافظ. فی امان اللہ.